अच्छा तो दोस्तों, आज जो मैं अहम बात करने वाला था वो थी हसन हमीद के बारे में। और जो भी बंदा यहाँ पे पीने आता है ना, सबको ये पसंद है। अरे क्या हुआ भाई? इसे समझाऊंगा कि इस चक्रों में मत पड़ो। तो देखते हैं ये क्या करता है। हाँ भाई, किस चीज़ का चैनल बनाना है तूने? ये क्या कर रहा है? एक मलाई वाली है, मलाई मार के, और दूसरी ये देख रहे हो ये डंकी ये मार के है? हाँ, ये चाय है। मेरे ख्याल में चाय कैंसिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? बाबर अली आपकी खिदमत में एक नए व्लॉग के साथ और एक अच्छे व्लॉग के साथ हाज़िर हो चुका है। तो चलते हैं शहर की तरफ, कोई 2-3 काम हैं वो करते हैं। और दूसरी बात यह है कि आज व्लॉग मैं वहीं से स्टार्ट कर रहा हूँ जहाँ से कल स्टार्ट किया था, क्योंकि ये ज़रा खामोशी वाली जगह है ना, कोई नहीं होता, तो फिर इसलिए यहीं से शुरू कर देता हूँ। तो अभी शहर की तरफ जा रहे हैं, हमारे साथ रहना और कुछ अहम बातें भी करनी है, आपसे गुफ्तगू भी करनी है, तो हमारे साथ रहें। तो दोस्तों, इस वक्त मैं आ चुका हूँ, ये हमारे इलाके का मशहूर शरबत है, पेशावरी शरबत, ऐसे है ना भाई? तो ये बना रहे हैं भाई, मुझे तो बहुत पसंद है। और जो भी बंदा यहाँ पे पीने आता है ना, सबको ये पसंद है। अरे क्या हुआ भाई, गिलास छोटा हो गया क्या? 3 रुपये। अच्छा, कोई बात नहीं, जो चीज़ पसंद होती है फिर बर्दाश्त करना पड़ता है। मज़ा आ गया यार, क्या बात है। पठान भाई, बहुत शुक्रिया आपका। शरबत बहुत ज़बरदस्त था और इतना ज़बरदस्त शरबत पिलाने का बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों, शरबत तो पी ली, अभी दूसरे काम हैं 2-3 शहर में, वो कर लेते हैं, फिर चलते हैं। तो मैं शहर में जब आता हूँ ना, पहले यही काम करता हूँ, बाद में कुछ और करता हूँ। फ्रेम सही आ रहा है ना? तो व्यूअर्स, यहाँ पे मुझे वॉइस रिकॉर्ड करना पड़ा क्योंकि वहाँ पे मैं बोल नहीं सकता था। मतलब ये है कि वहाँ पे कुछ थोड़ा अजीब लगता है, अगर वहाँ पे बोलूँ तो कुछ लोग ऐसे बातें करते हैं। और यहाँ पे मुझे सिम निकलवानी थी, तो यहाँ शॉप पे मैंने सिम निकलवाई है। तो सिम निकलवाने के बाद अब मैं दूसरी दुकान पे आ चुका हूँ। यहाँ पे कुछ सौदे वगैरह लेने थे, सामान लेना था, और यहाँ पे भी मैं नहीं बोल सकता था, तो लोग थोड़ा अजीब समझते हैं, इसलिए मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, ऐसे ही वीडियो रिकॉर्ड कर लेता हूँ, आपको भी तो दिखाना था ना। तो ये सामान लेने के बाद फिर ये मैंने पैसे दिए उनको, फिर पैसों के बाद फिर चलते हैं। तो व्यूअर्स, अब आ चुका हूँ सब्ज़ी की तरफ, सब्ज़ी लेने। आपको तो पता ही है कि सब्ज़ी कितनी महंगी हो गई है यार। तो आज मेरा दिल कर रहा था कि अरबी खाएं, अरबियाँ, क्योंकि मुझे अच्छी लगती है ना। अच्छी तो मुराद है, दूसरी सब्जियों से ये मुझे अच्छी लगती है। और ये सामान मेरा फाइनल हो चुका। तो दोस्तों, सामान ले लिया था, सब सामान ले लिया, और 2 दिन बाद 3 दिन बाद चक्कर लगता है शहर का। तो ऐसे ही काम होते हैं, बहुत ज़्यादा इकट्ठे जाके फिर कर आते हैं, क्योंकि आप तो जानते हैं पेट्रोल महंगा है और महंगाई भी बहुत ज़्यादा है। लें जी दोस्तों, अभी मैं सामान लेके घर जा रहा था, तो रास्ते में ये दोस्त मिल गया। तो कहता है कि यार मुझे भी चैनल बना दो, मैंने भी काम करना है। तो मैंने कहा कि यार मैंने कौन सा इसे कमा लिया, तो इसे समझाऊंगा कि इस चक्रों में मत पड़ो। तो देखते हैं ये क्या करता है। हाँ भाई, किस चीज़ का चैनल बनाना है तूने? कुकिंग का चैनल बनाना है। कुकिंग का? यस। वाह जी वाह, कुकिंग तो शहर में चलती है, यहाँ देहात पे तो कुकिंग, ये क्या मतलब कुकिंग का चैनल कोई होटल वगैरह है या? हाँ, इस्लामाबाद में I8 में रेस्टोरेंट है। अच्छा। मैं कि जो फास्ट फूड प्लस अरेबिक का शेफ़ हूँ। वाह जी वाह जी, तो वहाँ पे अभी घर पे आया हूँ, तो कुछ दिन बाद फिर वहाँ चला जाऊँगा। तो मैं चाहता हूँ चलो फिर साथ साथ अपने जो लोग हैं उनको भी काम सिखा दूँ अपना, और अपना काम भी करता रहूँ। भाई देहात में हो गया ना ये काम, शेफ़ वाला काम, हर किसी के अपने इंटरेस्ट की बात होती है। तो देखते हैं, फिर इसको टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि हम तो महंगे लोग हैं ना, ज़रा मसरूफ़ लोग हैं। तो भाई फिर मिलते हैं, अभी मैं थोड़ा मसरूफ़ हूँ।
ہیں دوستو پیٹرول بھی ختم ہو گیا. اس نے مجھے روکا ہے یا یہ پیٹرول ڈلوا کے دے گا یا مجھے اسٹارٹ کر کے دے گا. چل آ جا پھر, چل آ جا بیٹا پھر کر کچھ. یہ کیا کر رہا ہے؟ اب نہ چلا تو پھر پکی بات ہے نا. چلو دیکھتے ہیں پھر دوستوں, کک لگاتے ہیں. اب چل گیا دیکھے. تو دوستوں موٹر سائیکل سٹارٹ ہو چکا ہے. خوشخبری بھائی, یہ تو قسمت کا اچھا ہے. ٹھیک ہے نا, چلو اب چلتے ہیں. میں کیسے ہو زاہد بھائی؟ اللہ کا شکر ہے. طبی حیثیت سنائیں, کام کیسا چل رہا ہے؟ ذرا زور سے بولا نا, آواز نہیں آ رہی. زبردست چل رہا ہے ماشاء اللہ. اچھا, تو ابھی چائے ہے یا پھر ختم ہو گئی؟ نہیں, ابھی بنا رہا ہوں چائے. بنا رہے ہو نا, تو پھر یار ایسے کرو 4-5 چائے بنا کے دو. ملائی مار کے یا ہاں ملائی مارو, جو مارو بس بنا کے دو. ایک ملائی والی ہے, ایک ملائی مار کے, اور یہ دیکھ رہے ہو یہ ڈن کی یہ مار کے ہے. ہاں یہ چائے ہے. میرے خیال میں چائے کینسل کرتے ہیں. چلو دوستو, آج جو میں اہم بات کرنے والا تھا وہ تھی حسان حمید کے بارے میں, کہ حسان حمید اتنا جلد وائرل کیسے ہوا, اس نے لاکھوں میں ویوز اور لاکھوں میں سبسکرائبر کیسے جلدی حاصل کر لیے. اور اگر بات کی جائے محنت کی کہ اس نے زیادہ محنت کی ہے تو پھر اتنا جلدی اس کو رسپانس ملا اور وہ وائرل ہو گیا. تو میرے خیال میں مجھے نہیں لگتا کہ اس نے اتنا زیادہ محنت کی ہوگی. ہاں میں اپنی بات کروں کہ مجھ سے زیادہ محنت اس نے نہیں کی ہوگی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, یہ اس کا لک ہے یا پھر محنت ہے. ٹھیک ہے, میں نیا ولاگر ہوں, نیا ولاگر کہہ سکتے ہیں مجھے, لیکن آپ مجھے نیا یوٹیوبر نہیں کہہ سکتے, کیونکہ مجھے بہت عرصہ ہو گیا. عرصے سے مراد 4 سال تو پکے ہو گئے ہیں میں یوٹیوب پہ رول رہا ہوں, ویڈیوز وغیرہ بنا رہا ہوں. شور آ رہا ہے میرے خیال میں. تو جس چینل پہ آپ میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا, اسی چینل پہ میں نے اچھا خاصا ٹائم لگایا اور رسپانس کچھ اچھا مل رہا تھا. وہاں پہ کامیڈی ویڈیوز بناتا تھا, تو اس کے لیے میں نے پہلے بھی بتایا تھا اسٹرگل بہت زیادہ تھی. نہ دھوپ دیکھنی پڑتی تھی, نہ چھاؤں دیکھنی پڑتی, نہ رات نہ دن. مطلب یہ ہوتا کہ کامیڈی ویڈیوز کے لیے 4 بندے 5 بندے تو لازمی ضرورت ہوتے ہیں. تو ہر کسی کو اکٹھا کرنا, اور یہ دیہات کا علاقہ ہے جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں, تو دیہات میں تو ہر بندہ مزدور ہوتا ہے. مزدوری کرنے کے لیے لوگ جاتے ہیں, باہر جاتے ہیں, مزدوری کرتے ہیں, اور مہنگائی بھی اتنا زیادہ ہے. تو کسی کو پابند نہیں کر سکتے اس چیز کے لیے. اگر کسی کو لینے جاتے تو وہ یہی کہتے کہ یار آپ کے ساتھ ہم ویڈیوز بنائیں یا پھر ہم محنت مزدوری کریں اور بچوں کا پیٹ پالیں. تو حسان بھائی بیسٹ آف لک. پتہ نہیں آپ نے ایموشنلی بلیک میل کیا ہے یا پھر آپ کا انداز لوگوں کو پسند آ گیا ہے یا پھر کوئی بھی چیز ہو, لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ لک نے آپ کا ساتھ دیا, قسمت نے آپ کا ساتھ دیا. میں بھی چھوٹا یوٹیوبر ہوں, لیکن کوشش کروں گا اپنی محنت سے کہ اچھا کام کروں, اچھا کام دکھاؤں لوگوں کو اور انٹرٹین کروں, بور نہ ہوں آپ میری ویڈیو میں. اگر آپ کو یہ ولاگ اچھا لگا ہو, تھوڑا سا بھی اچھا لگا ہو, تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں. پھر ملتے ہیں اگلے ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.